अस्सलाम वालेकुम। अज़ाब इलाही नोवेल एपिसोड 43। साक्षी के लड़खड़ाते कदमों की चाप से असावरी नागिन चौंक गई। बागीचे में लकड़ी की तराश खयाश से बने झूले पर बैठी वो चाय के साथ कुकीज एंजॉय कर रही थी। भागती हुई बागीचे से पोर्च तक आई, जहाँ साक्षी पिलर का सहारा लिए खड़ी थी। साक्षी, क्या हुआ तुम्हें? वो आगे बढ़कर साक्षी को सहारा देने लगी। क्या हुआ है, कुछ बताओगी? परेशानी से बार बार उसका जर्द चेहरा देखते फिक्रमंद थी। उसने अस्बात में सर हिलाया। जी। कुर्सी पर बैठी टेबल पर पड़े जग से पानी अंडेलते जल्दी से साक्षी को गिलास पकड़ाया। कपकपाते हाथों से उसने 2 घूंट में सारा पानी हलक में अंडेला और हालांकि उड़े बदहवास चेहरे को देखा। वो मुकद्दस पानी से बहुत बेहतर महसूस कर रही थी। कपकपाहट थी, पर अब पहले से बेहतर। बेजान बदन में कुछ जान महसूस होने लगी। आंखों के सामने अब अंधेरा नहीं हो रहा था। फूली सांस को इत्दाल पर लाने की कोशिश करती असावरी नागिन के परेशान चेहरे को देखती धीमे से मुस्कुरा दी। खाला, बेहतर हूँ अब, इतना फिक्रमंद मत हुआ। क्यों नहीं होना मुझे फिक्रमंद? और हुआ क्या है ये क्यों नहीं बताती हो? वादा कीजिए कि मालूम होने पर आप किसी किस्म की जिद नहीं करेंगी मेरे साथ, अपनी बात मनवाने को। साक्षी, ऐसा क्या है भाई? अच्छा, नहीं जिद करती, बताओ जल्दी से, पक्का वादा करें खाला आप। वो सांस खींच कर ले रही थी। जर्द रंगत देखती वो परेशान सी वादा करने पर मजबूर हुई। ठीक है, किया वादा। जिद्दी तो तुम अपनी माँ की तरह ही हो। बेसाख्ता पिछली जुबान को रोका। एक लम्हे को रुकी साक्षी फिर मुस्कुरा दी। जी, तो फिर आप अच्छे से वाकिफ होंगी मुझसे। तो पहले वादा? हाँ, कह तो दिया वादा, अब बताओ। खाला, हर 2 दिन बाद खून की कमी होने लगती है और फिर आप जानती हैं जो हालत होती है। वो जुमला अधूरा छोड़कर चुप हुई। खाला सब समझती हैं और उसकी अपनी है, मगर उसके चेहरे पर गहरी शर्मिंदगी साफ दिखाई दी। असावरी नागिन ने दुख से उसे देखा, जो खींच कर सांस लेती हाथों की पूरों को मसलती पलकें झुकाए बैठी थी। हाँ, तो क्या हो गया? ये तो हमारी बरादरी में आम सी बात है। उसकी शर्मिंदगी मिटाने को सादा सा लहजा अपनाया। जी, बरादरी में आम बात है। वो फीका सा मुस्कुरा दी। तुम्हारी मैं मदद कर सकती हूँ ना साक्षी? वो नरम लहजे में उसके ठंडे हाथों को थपथपाती हुई बोली। नहीं खाला, यहाँ मदद लेने नहीं आई, थोड़ा आराम करने आ गई। आज जुमेरात है, कब्रिस्तान में सब रूहों के एहसालो सवाब की दुआ करती हूँ और वही करने जाऊंगी। सोचा था अगर फर्क पड़ा तो फौरन ये काम करके इधर ही लौटूंगी। अब आप रोकने लगी। साक्षी, मेरे बच्चे, क्यों इतनी जिद्दी हो? मिनटों में हल निकल आएगा, तो चली जाना फिर। वो अभी तक जर्द रंगत और सांस बेतरतीब ले पा रही थी। खाला, मैं बहुत बेहतर हूँ, आप यकीन करें, और बस वही करके मैं आ जाऊंगी। उनकी अगली बात सुने बिना वहीं से सीधे गायब होकर करीब ही बहुत बड़ा कब्रिस्तान था, वहां पहुंची। कब्रिस्तान के बीच पहुंचकर तमाम मोमिनीन और वहां मौजूद कब्रों में सोए हुओं के लिए दुआ पढ़ना शुरू की। अभी ताऊज़ पढ़ा, आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। उसी लम्हे उसे किसी दूर से नौमौलूद बच्चे के रोने की आवाज सुनाई दी। अगर वो नागिन ना होती तो आवाज उस तक कभी ना आती। बस उसकी आवाज हकला गई। उसने अपनी समातों पर जोर दिया। आवाज कब्रिस्तान से बाहर मगर तेजी से कब्रिस्तान की जाने बढ़ रही थी। कुछ सोच कर एक
قبر کے پیچھے چھپ گئی۔ آنے والا متوجہ نہ ہو سکے۔ ایسی آواز کے بعد دعا مانگوں، سوال ہی نہیں بنتا۔ دھیان کیسے ہوگا میرا دعا میں؟ وہ خود سے سوال کرتی آواز کا قبرستان پہنچنے کا انتظار کرنے لگی۔ ناگ مہاراج اب تک ہمیں دیکھنے نہیں آئے۔ جب سے صحت یاب ہوئے ہیں ان کے انتظار میں ہیں۔ کہاں ہے مہاراج؟ ناگ محل میں رانی حریر کا بہنچال آ چکا تھا۔ وہ ناگ محل میں ناگ مہاراج کے کمرہ خاص اور ان کی خاص جگہوں پر ان کو ڈھونڈنے کے بعد ظفر شاہ کبار سے پوچھنے ان کے حجرے کی اور آئی، لیکن وہ انہی پائے باغ میں کسی سے ضروری بات چیت کرتے دکھائی دیے۔ رانی حریر پریشان ہے، یقیناً مہاراج کی وجہ سے۔ ان کو مطمئن کرنا آسان نہ ہوگا۔ ظفر کبار اپنی گفتگو کو مختصر کرتے رانی حریر کو آتے دیکھتے سوچ رہے تھے۔ اس ناگ کو جانے کی اجازت دی جو انسانی شکل میں ان کے ساتھ محو گفتگو تھا۔ رانی حریر، ناگ محل میں اگر ناگ مہاراج موجود نہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کسی ضروری کام سے ناگ محل سے دور ہوں گے۔ آپ فکر مند مت ہو۔ آپ کی آنکھیں کھولنے سے پہلے ناگ مہاراج آپ کی خوابگاہ میں تھے۔ آپ کو ہوش میں آتا دیکھ وہاں سے اسی وقت چلے گئے اور اب تک ناگ محل میں کسی کو بھی دکھائی نہیں دیے، تو یقیناً ان کو کوئی بے حد ضروری کام ہوگا۔ آپ اطمینان رکھیے رانی حریر۔ ظفر کبار کا طویل وضاحت و دلاسا دینا بھی رانی کو مطمئن نہ کر پایا۔ ظفر کبار، آپ ہمیشہ سے مہاراج کے قریب رہے ہیں، اگرچہ ہم جانتے ہیں آپ ہمارے بھی خیر خواہ ہیں، مگر آپ کو تھوڑا سا بھی اندازہ ہے کہ مہاراج کہاں ہوں گے تو ہم سے چھپائیے گا نہیں۔ رانی حریر کی باتوں میں انجانا سا خوف ظفر کبار بآسانی سے محسوس کر سکتے تھے۔ رانی حریر، میں واقعتاً نہیں جانتا۔ آپ کی یہ بے چینی میرے خیال سے آپ کی صحت کے لیے مناسب نہیں۔ آرام کیجیے، مہاراج جلد آ جائیں گے۔ رانی حریر کی باتوں میں جھلکتی بے چینی آنکھوں اور چہرے سے عیاں ہونے لگی۔ آپ نہیں سمجھیں گے ظفر شاہ کبار۔ سر جھٹکتے ہوئے تیزی سے راہداری میں آگے بڑھ گئی۔ ظفر کبار نے نفی میں سر ہلایا۔ رانیوں کو کون سمجھائے؟ آپ سب خود کو اپنے پیروں پر کلہاڑی مار کر زخمی کرتی ہیں۔ اتنی بے صبری اور حسد مادہ ذات میں خود کا ہی نقصان کروا بیٹھتا ہے۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے اپنے حجرے میں آئے، اپنے دھیان میں حجرے کا بھاری پردہ سرکایا۔ او خدا! بے ساختہ ان کے لبوں سے سرگوشی نما آہ نکلی۔ رانی نگار بے چینی سے ٹہلتی ان کا انتظار کر رہی تھی۔